पब्लिक न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन में खुशामदीद। और अब आपको बताएं कि चीचावतनी के नवाही गांव में दो फरीकों के दरमियान पानी के मामले पर झगड़ा हुआ है। फायरिंग के तबादले में 4 अफराद कत्ल हो गए। जवाबी फायरिंग पर 2 अफराद मौके पर ही दम तोड़ गए। एक अस्पताल के रास्ते में जाँ बहक हुआ। बाद में दुश्मन पार्टी ने हॉस्पिटल की इमरजेंसी में घुसकर जख्मी को भी कत्ल कर दिया। एक जख्मी अब भी नाजुक हालत में हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज है। दूसरी जानिब मुल्जिमान की अस्पताल के इमरजेंसी में दाखिल होकर फायरिंग पुलिस के लिए सवालिया निशान बन गई है। मज़ीद जानेंगे, हमारे नुमाइंदे अफजाल यासिर मुगल हमारे साथ मौजूद हैं। अफजाल, बताइएगा क्या मामला है ये और पुलिस ने क्या कार्रवाई की है अब तक इन मुल्जिमान के खिलाफ? जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाकया चीचावतनी के नवाही गांव 108 बारह में पेश है। 6 अफराद ने चौरी साकब के घर में घुसकर फायरिंग की, जिसके नतीजे में साकब शदीद जख्मी हो गया। जवाबी फायरिंग पर 3 हकीकी भाई जाबाक हो गए, जबकि एक नामालूम अफराद ने तहसील हेडक्वार्टर की इमरजेंसी में घुसकर जख्मी होने वाले साकब को भी कत्ल कर दिया। एक जख्मी को तशवीशनाक हालत में साहिवाल DHQ अस्पताल रेफर कर दिया गया। वाकया की इतला मिलने के बाद पुलिस, थाना सिटी और थाना सदर ने जैब कुआ पर पहुंचकर हालात को कंट्रोल किया, तफ्तीश का आगाज कर दिया और लाशों को तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जी बहुत शुक्रिया अफजाल, आपने हमें इस बारे यासिर आगाह किया। हुजरा शाह मुकीम में फसलों की बाकियात जलाने के दौरान आग लगने से 6 बच्चे झुलस गए हैं। जख्मियों में 3 बच्चे जाँ बहक हो चुके हैं। ये वाकया हुजरा शाह मुकीम और दीपालपुर में पेश आया। बच्चों को लाहौर जिना हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। अफसोसनाक खबर आपको दे रहे हैं। हुजरा शाह मुकीम में फसलों की बाकियात जलाने के दौरान आग लगने से 6 बच्चे झुलस गए। जख्मियों में 3 बच्चे जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि ये वाकयात हुजरा शाह मुकीम और दीपालपुर में पेश आए। बच्चों को लाहौर जिना हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। मजीद जानेंगे, हमारे नुमाइंदे राशिद अली हमारे साथ मौजूद हैं। राशिद, बताइएगा। जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाकया हुजरा शाह मुकीम के नवाही इलाका अमाम वाला में पेश आया, जहां फसलों की बाकियात जलाने के दौरान 2 बच्चे अहमद और अली सनैन खेल रहे थे कि आग की लपेट में आ गए, जिनको फौरी तौर पर जिना अस्पताल लाहौर रेफर कर दिया गया, जहां मासूम बच्चे जख्मों की ताब ना लाते हुए जिंदगी की बाजी हार गए। जहां बाक होने वाले बच्चों में 5 साला अली सनैन और 7 साला अहमद था, जबकि दूसरा वाकया नवाही इलाका निजामुद्दीन में पेश आया, जहां मोटरसाइकिल सवार 4 बच्चे आग की लपेट में आ गए, जिनमें से एक बच्चा जान बच। ठीक है, बहुत शुक्रिया राशिद अली, आपने हमें इस बारे आगाह किया। उधर मुल्तान रोड पर वैन टेक्सटाइल मिल्स के करीब देरीना दुश्मनी पर 2 भाइयों को कत्ल कर दिया गया है। दोनों भाई अदालत पेशी पर जा रहे थे कि कार सवारों ने फायरिंग कर दी। दोनों मुतारिब ग्रुपों का ताल्लुक एक ही खानदान से बताया जाता है। इससे कबल दोनों जानिब से भी बेशतर अफराद कत्ल हो चुके हैं। लवाहिकीन ने मुल्तान रोड को बंद करके एहतजाज किया है और गाड़ियों की लंबी कतारें भी लग गई हैं। मजीद जानेंगे, हमारे नुमाइंदे शहजाद मुगल हमारे साथ मौजूद हैं। शहजाद, मजीद इस बारे आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल मुजाहिद, ये अफसोसनाक वाकया दीन टेक्सटाइल मिल पत्तोगी के सामने जो है वो पेश आया, जहां पर 2 सगे भाई शान खान और हैदर खान मोटरसाइकिल पर सवार होकर अदालत में पेशी के लिए जा रहे थे, जिनको पीछे से आने वाले कार में फायरिंग करके कत्ल कर दिया। दोनों मकतूलीन का ताल्लुक जो है वो पत्तोगी के नवाही गाँव लखन के से है। जब इब्तदाई मालूमात के मुताबिक ये एक दरीना दुश्मनी का शाखसाना है और इनको मच्छर ग्रुप के लोगों ने कत्ल किया है, जबकि कत्ल करने वाले और मकतूलीन का ताल्लुक भी जो है वो एक ही खानदान से बताया जा रहा है, जिनकी अरसा दराज से दुश्मनी चलती आ रही है और इनके आपस में पहले भी जो है वो कत्ल हो चुके हैं। आज भी दोनों मकतूलीन साहब का कत्ल के सिलसिले में अदालत में जो है वो जा रहे थे। मकतूलीन के वर्सा जो है उन्होंने लाशों को नेशनल हाईवे पर मुल्तान रोड पर रखकर जो है बंद कर दिया और एहतजाज करते रहे, जिसकी वजह से रोड पर गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं, जबकि मुकामी पुलिस, रेस्क्यू 1122, मोटरवे पुलिस और दीगर तहकीकाती टीमों ने जो है वो मौका पर पहुंचकर। ठीक है, बहुत शुक्रिया यासिर मुगल, आपने हमें इस बारे आगाह किया। और मोहसिन दावड़ को दावत क्यों दी? बाजौड़ काउंसिल की तकरीब में हंगामा हुआ, कुर्सियां चल गई। हल्फ बर्दारी की तकरीब में बदनज़मी हुई। मेहमान खुसूसी मोहसिन दावड़ जूं ही स्टेज पर पहुंचे तो जमात इस्लामी के लोगों ने हंगामा आराई शुरू कर दी। धक्कम पेल भी हुई, जिसके हाथ में जो आया दे मारा।
آپ کو بتائیں کہ محسن داوڑ کو دعوت دینے پر باجوڑ کونسل کی تقریب میں ہنگامہ ہوا ہے اور کرسیاں چل گئی ہیں، جبکہ تقریب حلف برداری شدید بدنظمی کا شکار ہو گئی۔ مہمان خصوصی محسن داوڑ جیسے ہی اسٹیج پر پہنچے تو جماعت اسلامی والوں نے ہنگامہ آرائی شروع کر دی۔ ایک دفعہ پھر سے علاقائی خبریں شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ گجرانوالہ میں بگڑے رئیس زادوں کا نوجوان پر بدترین تشدد، 10 سے زائد افراد نہتے نوجوان کو ڈنڈوں اور مکوں سے تشدد کا نشانہ بناتے رہے۔ سفاک ملزم تشدد کے دوران ویڈیو بھی بناتے رہے۔ اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح یہ اوباش لڑکے ایک نوجوان کو تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ 10 سے زائد افراد نے نہتے نوجوان کو ڈنڈوں اور مکوں سے تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ مزید جانیں گے، ہمارے نمائندے عتیق میاں ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عتیق، بتائیے گا اس ویڈیو کے منظر عام پر آنے کے بعد کچھ کارروائی کی پولیس نے ان اوباشوں کے خلاف؟ جی بالکل، یہ تھانہ دلے کا علاقہ گونڈرانوالہ روڈ ہے، جہاں پر یہ بگڑے رئیسزادے جو ہیں انہوں نے ایک نوجوان کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ یہاں پہ یہ میں بتاتا چلوں کہ یہ 10 سے زائد نوجوان ہیں جنہوں نے کان پکڑوا کر ڈنڈوں مکوں سے اس نوجوان کو شدید تشدد کا نشانہ بنایا، جبکہ ملزمان جو ہیں اس دوران سکم ظریفی اور دیتا دلیری یہ ہے کہ ویڈیو بھی بناتے رہے اور بعد میں اس کو سوشل میڈیا پر بھی وائرل کر دیا۔ اسی دوران درخواست بھی تھانہ متعلقہ جو ہے دلے اس کو دی گئی ہے، لیکن ابھی تک کسی قسم کی کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی جا سکی۔ یہ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عتیق، آپ نے ہمیں اس بارے آگاہ کیا۔ ادھر دیپال پور گلا منڈی روڈ پر بول دیا ہے، تشدد کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی پبلک نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ ذرائع کے مطابق 62 شخص شہزاد پراچا کا دکان مالک سے لین دین کا تنازع چل رہا تھا۔ تشدد کے دوران ملزمان نے لاکھوں کا سامان بھی توڑ دیا۔ مزید جانیں گے، ہمارے نمائندے جمشید اشفاق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جمشید، آگاہ کیجیے گا، کیا معاملہ ہے یہ؟ جی بالکل، دیپال پور گلا منڈی روڈ پر واقع پرائم کاسمیٹکس کی دکان پر 10 افراد نے دھاوا بول دیا ہے اور دکان میں موجود مالک کو وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا ہے۔ تشدد کی سی سی ٹی وی فوٹیج پبلک نیوز نے حاصل کر لی ہے، جو کہ پبلک نیوز کی سکرین پر دیکھی جا سکتی ہے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں 62 افراد کو ساتھیوں کے ساتھ مل کر دکاندار کو وحشیانہ تشدد کا نشانہ بناتے واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ 62 شخص شیخ شہزاد پراچا کے ساتھ دکان مالک کا لین دین کا تنازع چاہ رہا تھا، جس پر 62 شخص نے دن دہاڑے ساتھیوں کے ساتھ مل کر دکان پر حملہ کر دیا اور دکاندار کو وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ اس کے علاوہ دکان میں موجود لاکھوں روپے کا سامان بھی توڑ دیا ہے۔ دوسری جانب متاثرہ دکان مالک نے ڈی پی او اکاڑا عمر سعید ملک سے انصاف کا مطالبہ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ نے اس حوالے سے جمشید ہمیں آگاہ کیا۔ اور آئینہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے، قبضہ مافیا کے خلاف احتجاج کرنے والے محنت کشوں پر پولیس ٹوٹ پڑی، عورتوں اور بچوں پر بھی تشدد کیا گیا، جبکہ 41 افراد کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ پولیس نے مظاہرین کو زخمی حالت میں حوالات میں بند کر دیا، جبکہ پولیس اہلکار بچوں اور عورتوں کو گھسیٹتے ہوئے حوالات لے گئے۔ مزید جانیں گے اس معاملے پر، ہمارے نمائندے ابو بکر جٹھول ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ابو بکر، بتائیے گا کیا معاملہ ہے یہ؟ یہ وجہ بالکل یہ واقعہ چشتیاں میں پیش ہے، جہاں پر یہ پولیس کی جانب سے نہایت کو غیر انسانی سلوک کیا گیا یہ محنت کشوں کے خلاف۔ تو یہ اس کا جو اصل معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ چشتیاں کا نواحی گاؤں ہے 95 فتح، جہاں پر بہت سے قبضہ مافیا نے مبینہ طور پر پولیس کی ملی بھگت سے غریب محنت کشوں پر پہلے تشدد کیا، جس میں تقریباً 10 کے قریب غریب بچے، عورتیں اور بزرگ زخمی ہو گئے تھے۔ اور اس معاملے پر جب وہ انصاف کے لیے پولیس سے انہوں نے رابطہ کیا تو وہاں پر ان کی کوئی کارروائی نہیں کی گئی، کوئی ان کی سنوائی نہیں کی گئی۔ اس کے بعد یہ مجبور ہو کر یہ لوگ ایس پی دفتر چشتیاں کے سامنے پہنچے ہیں، وہاں پر اپنی یہ ساری داستان بتائی گئی، لیکن وہاں پر بھی جب ان کی کوئی سنوائی نہیں کی گئی تو انہوں نے مظاہرہ شروع کر دیا ہے۔ لیکن اس کے بعد یہ ایک معاملہ دیکھنے میں آیا کہ بجائے ان کی پولیس کو کوئی کارروائی کرنے کی، انہوں نے مظاہرین کے خلاف ہی ایکشن شروع کر دیا ہے۔ زخمی حالت میں پڑے ہوئے مظاہرین پر پولیس نے تشدد شروع کیا اور ان میں شامل تمام جو بچے بوڑھے ان کے خلاف مقدمہ درج کر کے ان کو حوالات میں بند کر دیا ہے۔ اب یہ جو احتجاجی مظاہرین کے لواحقین ہیں وہ اس پر کافی ٹھیک ہے، بہت شکریہ ابو بکر جٹھول، آپ نے اس بارے میں ہمیں آگاہ کیا۔
और अब आपको बताएं कि नून लीग के ज़ेर एहतमाम रीगल चौक में एहतजाज के दौरान स्टेज बैठ गया और स्टेज बैठने का वाक़या लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक की तकरीर से कबल पेश आया। आज नून लीग की जानिब से रीगल चौक में एहतजाजी जलसा किया जा रहा है और इसी जलसे के दौरान स्टेज बैठने का वाक़या पेश आया, जबकि ये वाक़या ख्वाजा साद रफ़ीक की तकरीर के आगाज़ में पेश आया। और आप देख सकते हैं कि किस तरह जैसे ही ख्वाजा साद रफ़ीक तकरीर करने के लिए स्टेज पर आए तो आवाम का रश ज़्यादा होने के बायस जो है स्टेज बैठ गया, जिसके बाद जो है सूरत हाल को संभाला गया। ये आप मनाजिर देख सकते हैं कि किस तरह स्टेज बैठने का ये वाक़या पेश आया है। जब तमाम लीगी रहनुमा स्टेज पर मौजूद थे और ख्वाजा साद रफ़ीक जैसे ही आवाम से मुखातिब होने के लिए रोस्टम पर आए तो जो वहाँ के रहनुमा हैं जो स्टेज पर मौजूद थे उनके वज़न के बायस स्टेज बैठ गया, जिसके बाद मामले को सूरत हाल को दोबारा से बेहतर किया गया। ये देख सकते हैं कि किस तरह ख्वाजा साद रफ़ीक के खिताब के आगाज़ में स्टेज बैठा और आज नून लीग की जानिब से लाहौर में एहतजाजी जलसा किया जा रहा है। और इसी जलसे में जब ख्वाजा साद रफ़ीक स्टेज पर खिताब के लिए रोस्टम पर आए तो बोझ के बायस जो है स्टेज बैठ गया। ये आप मनाजिर देख सकते हैं, लेकिन खुशकिस्मती से किसी तरह का कोई नुकसान नहीं हुआ और सूरत हाल को दोबारा से नॉर्मलाइज कर लिया गया। आपको बताएं कि ख्वाजा साद रफ़ीक की तकरीर के दौरान जैसे ही साद रफ़ीक स्टेज पर आए तो अवामी बोझ के बायस जो है वहाँ पर स्टेज बैठ गया, जिसके बाद सूरत हाल को दोबारा से बेहतर किया गया। दीगर इलाकाई खबरें भी शामिल करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। उधर मुल्तान में इंग्लिश में मास्टर्स डिग्री होल्डर नौजवान ने सरकारी मुलाजिमत ना मिलने पर व्हील बैलेंसिंग का काम शुरू कर दिया है। मज़ीद जानेंगे, हमारे नुमाइंदे शाहिद इमरान हमारे साथ मौजूद हैं। जी शाहिद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान का रहायशी मोहम्मद बिलाल है, जिसने जो है मास्टर करने के बावजूद नौकरी ना मिलने पर जो है मोटरसाइकिल के व्हील बैलेंस और टायर पंचर का काम जो है शुरू कर दिया है। इस वक्त हमारे साथ मोहम्मद बिलाल मौजूद है, उससे मज़ीद जानते हैं किस तरह सर ये काम सीखा है आपने, क्या कहेंगे? मेरा नाम मोहम्मद बिलाल है और मेरी जो क्वालिफ़िकेशन है वो मास्टर इंग्लिश लिटरेचर में। सर मैंने ये काम सोशल मीडिया के ज़रिए सीखा, जिस पर मुझे 15 से 20 दिन लग गए थे। उसके बाद मैंने प्रैक्टिस की, प्रैक्टिस करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं कामयाब हूँ। और मेरी ख़ुसूसन वज़ीर आज़म और वज़ीर आला से अपील है कि अगर मेरी कोई गवर्नमेंट जॉब हो जाए तो मैं अपने ख़ानदान का, अपने घर वालों का पेट पाल सकूं। जी बिल्कुल, इनकी मोहम्मद बिलाल की आपने बात सुनी, इनका यही कहना है कि सोशल मीडिया के ज़रिए जो है इन्होंने मोटरसाइकिल के व्हील बैलेंस और पंचर लगाने का काम जो है वो सीखा है और ये अब मुल्तान में जो है चिल्ड्रन अस्पताल के सामने बाइज़्ज़त तरीके से जो है रोज़गार कमा रहे हैं। इन्होंने वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और वज़ीर आला पंजाब से जो है मुतालबा भी किया है कि इनको सरकारी नौकरी फराहम की जाए ताकि ये जो है अपने घर वालों का पेट पाल सकें। जी उधर चिन्योट में डिप्टी कमिश्नर ने बच्चों को पोलियो से कतरे पिलाकर पोलियो मुहिम का आगाज़ कर दिया। पोलियो मुहिम के तहत 9 से 5 अक्टूबर तक 2.5 लाख बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। हुक्काम के मुताबिक पोलियो मुहिम में 552 टीमें हिस्सा ले रही हैं। 44 UCMOs की ज़ेरे निगरानी ये मुहिम इस वक्त जारी है। उन्होंने वालिदैन से दरख्वास्त की है कि वो अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर उन्हें उम्र भर की माजूरी से बचाएं। आपको बताएं कि चिन्योट में डिप्टी कमिश्नर ने पोलियो मुहिम का आगाज़ कर दिया है। दीगर इलाकाई खबरें भी शामिल करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। खुशा पुराना लारी अड्डा से कलमा चौक तक ट्रैफिक एजुकेशन विंग के ज़ेर एहतमाम खुसूसी वॉक का एहतमाम किया गया। ट्रैफिक पुलिस अफसरान समेत मोअज़्ज़ीन और सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। मुकर्रीरीन ने कहा कि वॉक का मकसद ट्रैफिक कवानीन से आगाही और पासदारी है। अफसरान ने वालिदैन से अपील की कि वो अपने कमसिन बच्चों को मोटरसाइकिल और मोबाइल फ़ोन हरगिज़ ना दें। मोटरसाइकिल सवार हेलमेट के इस्तेमाल को भी यकीनी बनाएं। आपको बताएं कि इम्परी और कन्नू दास को मिलाने वाली सस्पेंशन पुल टूट फूट का शिकार हो गया है। यहां से गुजरने वाली अक्सर गाड़ियों के टायर भी पंक्चर हो जाते हैं। मजीद बता रहे हैं, वहां पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे ताहिर राना। जी ताहिर, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں امپری ٹو کونوداس سسپینشن برج کے پاس۔ یہ پل جو ہے وہ 3 ماہ قبل جون کے مہینے میں ریپیئر کرایا گیا تھا، لیکن 3 مہینے بھی نہیں گزرے اس کی حالت جو ہے دوبارہ سے خستہ حال ہوئی ہے۔ یہاں پہ بتاتا چلوں کہ ناقص کام کرنے کی وجہ سے یہاں پہ پل پہ کیلیں نکلی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے یہاں سے گزرنے والی گاڑیوں کے اکثر ٹائر پنچر ہوتے ہیں اور گاڑی مالکان کو شدید پریشانی کا سامنا رہتا ہے۔ گاڑی مالکان کا کہنا ہے کہ کئی سال ہوئے ہیں، 2008 سے لے کر اب تک اس پل کو کئی بار ریپیئر کیا گیا ہے اور حکومت کو خاطر خواہ نقصان بھی پہنچا ہے، خطیر رقم بھی خرچ کی گئی ہے، لیکن اب تک جو ہے وہ اس پل کی حالت زار بہتر نہیں ہو سکی ہے۔ ان کا مطالبہ ہے کہ پل کی مرمت کا فوری کام کرایا جائے تاکہ وہ پریشانی سے بچ سکے۔ جی، مری شہر میں بسوٹی کی سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ 15 برس سے سڑک کی تعمیر و مرمت کا کوئی فنڈ فراہم نہیں کیا گیا۔ مزید جانیں گے ہمارے نمائندے طفیل عباسی سے۔ جی طفیل، آگاہ کیجیے گا۔ جی، مری شہر کے علاقے بسوٹی میں روڈ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہی ہے۔ 2 سے 3 کلومیٹر روڈ کے لیے میونسپل کارپوریشن نے 15 لاکھ روپے کی گرانٹ جاری کی، جو اونٹ کے منہ میں زیرہ کے برابر ہے۔ اس روڈ کے کھنڈرات میں بدلنے سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ یہاں پیدل چلنا بھی محال ہو چکا ہے۔ ریسکیو 1122 نے یہاں آنے سے معذرت کر لیا ہے۔ لوگوں کو شہر تک رسائی وہ مشکل ہو گئی ہے۔ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں مریض کو ہسپتال پہنچانا ایک جویشیر لانے کے مترادف ہے۔ اس روڈ کو گزشتہ 15 برس کے دوران جو ہے اس کی تعمیر و مرمت نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے یہ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہی ہے اور برساتی نالے کا جو ہے وہ روپ دھار چکی ہے۔ عوامی حلقوں یہاں کے جو ہزاروں کی تعداد میں نفوذ پر مشتمل آبادی ہے، انہوں نے حکومت پنجاب سے اور ممبران اسمبلی سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اس روڈ کے لیے جلد از جلد گرانٹ فراہم کریں تاکہ لوگوں کی مشکلات کم ہو سکیں۔ جی، گھڑی پن جلال آباد کے مقام پر سڑک پر موجود نجی بینک کی عمارت اچانک زمین بوس ہونا شروع ہو گئی۔ عمارت میں فرش کی ٹائلیں اچانک اکھڑنے کے باعث دیواروں پر دراڑیں بھی پڑ گئی ہیں، جبکہ عمارت کو فوری طور پر خالی کروا لیا گیا ہے۔ مزید جانیں گے ہمارے نمائندے قاضی عبدالباری وہاں پر موجود ہیں۔ جی قاضی عبدالباری، بتائیے گا اس بارے۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں مظفر آباد گھڑی پن چوک کے مقام پر، جہاں پر آج صبح کے وقت جو ہے وہ نجی بینکس کی عمارت اچانک سے جو ہے وہ زمین بوس ہونے لگ گئی۔ جو بلڈنگ کے اندر جتنی بھی ٹائلز تھیں وہ اچانک سے اکھڑنے لگیں اور دیواروں میں شگاف پڑنے شروع ہو گئے۔ ایسی صورتحال میں جو بینک کے اندر جتنا بھی اسٹاف تھا وہ فوری طور پر باہر آ گیا اور انتہائی خوف و ہراس کی فضا پیدا ہو گئی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 8 اکتوبر 2005 کے زلزلے میں بھی جو ہے وہ تمام جو ہے وہ عمارتیں زمین بوس ہو گئی تھیں، اور آج کیونکہ 1 اکتوبر ہے تو اس وجہ سے انتہائی جو ہے وہ پریشان کن صورتحال پیدا ہو گئی۔ ابھی جو واقعے کے فوراً بعد جو ہے وہ مظفر آباد کی ضلعی انتظامیہ اور پولیس جو ہے وہ موقع پر پہنچ گئی۔ اس وقت جو بلڈنگ ہے اس کو مکمل طور پر جو ہے وہ سیل کر دیا گیا ہے اور یہاں پر بالکل کسی کو قریب نہیں جانے دیا جا رہا، اور کہا جا رہا ہے کہ جو انجینئرز ہیں ان کو پہلے جو ہے وہ بلڈنگ دکھائی جائے گی، اس کے بعد جو ہے وہ بلڈنگ کا جو ہے وہ فیصلہ کیا جائے گا کہ اسے کھولنا ہے یا بند رکھنا ہے۔ جی، محکمہ پی ایچ اے دیوالیہ ہو گیا۔ 80 لاکھ روپے کی عدم ادائیگی کے باعث کرائے کی عمارت خالی کروا لی گئی ہے۔ ذاتی عمارت نہ ہونے کے باعث 300 ملازمین کا محکمہ چھوٹی سی کینٹین میں منتقل ہو گیا ہے۔ مزید بتائیں گے نمائندہ پبلک نیوز افتخار علی۔ بالکل، گجرانوالہ میں محکمہ پی ایچ اے دیوالیہ ہو گیا ہے، جس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ پہلے یہ دفتر اس کرائے کی عمارت میں واقع تھا، جو کہ 80 لاکھ روپے کی عدم ادائیگی کے باعث یہ عمارت خالی کروا لی گئی ہے، اور اب یہ دفتر گلشن اقبال پارک کی ایک کینٹین میں منتقل ہو چکا ہے، جو کہ بڑی تھوڑی جگہ ہے۔ تاہم اس حوالے سے گجرانوالہ میں 300 کے قریب جو ہے وہ یہ پی ایچ اے کے ملازمین ہیں۔ 2012 میں پنجاب حکومت کی جانب سے پی ایچ اے ایکٹ کے تحت یہ اتھارٹیز وجود میں آئی تھی، تاہم موجودہ پنجاب حکومت نے 2019 کے ایکٹ کے تحت لوکل گورنمنٹ کو جو وہ یہ تمام تر اختیارات پی ایچ اے کے تفویض کر دیے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو 10 کروڑ روپے کا بجٹ تھا اب کس طرح سے وہ جنریٹ ہوگا، کس طرح سے یہ اتھارٹیز جو ہے وہ کام کریں گی۔ تمام ملازمین، تمام سرکاری افسران، جتنے بھی اس محکمے کے افسران ہیں، اب دیکھنا ہے کہ وہ کس طرح سے سروائیو کر سکیں گے۔ جی، اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں پبلک نیوز۔